अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नज़र है और आप देख रहे हैं मेरी नज़र में। जनाब, आप सबसे गुजारिश है कि मेरे इस छोटे से चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर इसी तरह के वीडियोस आपको पसंद आएँ तो बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको जिस तरह की आपको वीडियोस चाहिए तो वो आपको मिल सकें। बहुत शुक्रिया। वक्त अच्छा अभी आएगा नासिर, गम न कर, ज़िंदगी पड़ी है अभी। इस्तबदादी कुव्वतें भी होती हैं और जमहूरी कुव्वतें भी होती हैं। इस वक्त दुनिया में बहुत सारी जो हैं, जितने भी ममालिक हैं, ज़्यादातर तादाद जो है उनमें जमहूरी कुव्वतें की हैं, जहाँ पर अवाम जो है हुकूमत करती है। अवाम की राय से जो है वो आते हैं, अवाम की जो है वो उनको जो है हिमायत हासिल होती है। तो ज़्यादातर जो है पूरी दुनिया में जो ये कुव्वतें हैं, हुकूमतें हैं, वो जमहूरी कुव्वतों में शुमार होता है उनका। इस्तबदादी कुव्वतें ऐसी कुव्वतें होती हैं जो या तो एक ख़ानदान के जो है वो बैकग्राउंड हो उनका, और वही जो है ख़ानदानी निज़ाम जो है वो चल रहा हो, या फिर वो ऐसी कुव्वतें होती हैं जो बड़ी जो हैं आवाम के ख़िलाफ़ होती हैं और ज़ालमाना रवैये होते हैं, ज़ालमाना तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं और आवाम के हुकूक को गस्ब किया जाता है। तो ऐसी कुव्वतें इस्तबदादी कुव्वतें करार दी जा सकती हैं। तो अब ये नहीं कहा जा सकता कि कौन इस्तबदादी है, लेकिन ये है कि जमहूरियत जो है वो इस तरह है कि अवाम जो है एक राय जो है वो देती है कि हमारे नुमाइंदे ये हैं और इनको इक़्तिदार मिलना चाहिए, और फिर उनके हक़ में ये वोट करते हैं। फिर उसके बाद जो है वही हुकूमत जो है वो मंज़र आम पर आती है और उन्हीं की हुकूमत बनती है और वही मुल्क को जो है वो चलाते हैं। तो ये जो तरीका है जमहूरी तरीका, ये ग़ालिबन सारे ही जो हैं मुल्क और सारे ही जो इस वक़्त जो है मुसल्लमा असूल हैं इंसानियत के लोगों के, ये इनको चला रहे हैं। कि क्यों? कि इनमें वो लोग जो हैं वोट करते हैं, अपनी राय देते हैं और राय के बाद जो हुकूमत बनती है फिर उसके आगे सर तस्लीम ख़म करते हैं। ये एक बड़ी अच्छी हुकूमत होती है और ज़ाहिर है पाकिस्तान में भी, हमारे मुल्क में भी यही जो है हिकमत अमली अपनाई गई है अपने मुल्क को चलाने के लिए। तो इसी को जो है हम भी फॉलो कर रहे हैं। इस्तबदादी कुव्वतें ऐसी कुव्वतें हैं जो ख़ानदानी कुव्वतें हैं, जिस तरह आप देख रहे हैं सऊदी अरब है, दुबई है और बाकी जो हैं अफ्रीका के मुल्क भी आप कह सकते हैं, जहाँ पर ये जमहूरी निज़ाम राइज नहीं है, तो वहाँ पर इनको इस्तबदादी कुव्वतें कहा जा सकता है। इनके खिलाफ खरूज करना, किन के खिलाफ? जमहूरी कुव्वतों के खिलाफ खरूज करना, निकलना, और फिर जो है इस्तबदादी कुव्वतों के खिलाफ निकलना और जो है खरूज करना, इसके क्या अहकाम हैं और क्या वजूहात हैं जिनकी वजह से इनके खिलाफ निकलना जो है वो ज़रूरी हो जाता है। एक तो ये बात सबसे पहले जो है याद रखनी चाहिए कि जमहूरी कुव्वतों के खिलाफ नहीं निकला जा सकता। उसकी वजह यह है कि उनको आवाम की हिमायत हासिल होती है। उनके खिलाफ जो है आप जो है नहीं निकल सकते, जो है अमलाक को, तनसीबात को, इसके अलावा जो है मुख्तलिफ जो हैं जो इदारे होते हैं उनके खिलाफ आप नहीं निकल सकते, ना ही तोड़ फोड़ कर सकते हैं। इस तरह इस्तबदादी कुव्वतें जो होती हैं उनके खिलाफ निकलने का तब हुक्म होता है उनके खिलाफ भी कि वो ज़ालिम रवैया अपनाए हुए हैं अवाम के ख़िलाफ़, और फिर जो हैं एक ही ख़ानदान से सारा निज़ाम चला आ रहा है। लेकिन उन उसके लिए भी आपके पास जो है वो एक सही मनसूबा बंदी होनी चाहिए, आपकी राय अच्छी होनी चाहिए और अवाम में आपकी मकबूलियत भी हो और एक जगह पर आपका कब्ज़ा भी हो। तब जो है और फिर जो है आपका मौक़िफ़ जो है वो इसको जो है वो सुना भी जाए, तब भी जो है आप जो है उनके खिलाफ निकल सकते हैं। लेकिन वो निकलना भी ऐसा नहीं है जिस तरह के हमारे जो है एक ताले आज़मा ने एक काम किया है, तनसीबात को तबाह किया है, अमलाक को तबाह किया है, शुहदा की बेहुरमती की है और हमारे जो हैं वो इदारों के जो एयर बेसिस हैं उन पर हमले किए हैं। तो ये किसी भी मतलब जमहूरी मुल्क में ऐसा नहीं होता, लेकिन ये हमारे मुल्क में एक जो है आदमी ने किए हैं, तो फिर जो है उनको जो है वो जो उनका अंजाम है वो आपके सामने है। तो ये तारीख़ है और फिर तारीख़ एक कब्रिस्तान होती है। फिर वो जो है
لوگ اس میں پھر جو ہیں وہ دفن ہوتے چلے جاتے ہیں۔ تو اس طرح کے جو کام ہیں قرآن مجید بھی ذکر کرتا ہے کہ بڑے ہی بہترین طریقے سے اگر کرنے ہیں تو پھر آپ کا موقف ہونا چاہیے، آپ کی لاجک ہونی چاہیے، لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہوں، ایک جگہ پر آپ کا جو ہے مکمل جو ہے وہ حکومت ہو، پھر جو ہے آپ ایک جو ہے رائج یا ایک استبدادی قوت ہے اس کے خلاف کھڑے ہو سکتے ہیں، لیکن اس ظالمانہ قوت کے خلاف کھڑے ہو سکتے ہیں، ایسی قوت جو جمہوری ہو، جن کے ساتھ عوام کی رائے ہو، عوام کی اکثریت ہو، اس کے خلاف آپ بالکل نہیں کھڑے ہو سکتے۔ یہ کام آپ کریں گے تو پھر اس کا انجام جو ہے وہ بڑا برا ہوتا ہے۔ ہمارے ایک جو ہے بڑی ہی مشہور پرسنالٹی ہیں، ہمارے ملک کے وزیر اعظم بھی رہے ہیں، تو ان کے بارے میں جو ہے وہ بڑا مشہور ہے کہ وہ جو ہے بڑے جو ہے پاکستان میں بڑے ہی جو ہیں مشہور ہیں اور لوگ بڑے ہی عاشق ہیں اور اندھی تقلید کرتے ہیں ان کی، وہ جو بھی فرما دیتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہی حق ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ آگے یہ نہیں پتا کہ سیدھا رستہ کون سا ہے، اہدنا الصراط المستقیم، سیدھا رستہ تو وہ اپناتے ہی نہیں ہیں۔ اب یہاں پر سیدھا رستہ یہی تھا کہ آپ ملک کے خلاف نہ کھڑے ہوتے، ملک کے اداروں کے خلاف نہ کھڑے ہوتے، اس کے خلاف پریپیگینڈا نہ کرتے، آپ آئی ایم ایف کے خلاف جو ہے جو جس طرح کا آپ کا رویہ ہے کہ آپ وہاں پر جو ہیں وہ جو ہے آپ احتجاج کر رہے ہیں کہ اس حکومت کو آپ کی سپورٹ نہیں ہونی چاہیے، پھر کبھی آپ کچھ کہتے ہیں امریکہ کے جو غلامی سے بچانے کے لیے اپنی عوام کو استعمال کرتے ہیں، اور ہمارے نوجوان پھر جو ہے استعمال بھی ہوتے ہیں، اور پھر جو ہے آپ کی شخصیت ایسی ہے کہ آپ جو ہے تم کہہ کر مخاطب کرتے ہو، آپ جو ہے سلام بھی دینا کسی کو گوارا نہیں کرتے، آپ پر جن لوگوں نے احسانات کیے ہیں آپ ان کی بھی احسانات کی فراموشی کرتے ہو۔ آپ جانتے ہیں کہ باجوہ صاحب ہی لے کر آئے تھے ہمارے جو ہے کپتان صاحب کو، پھر ان کے ساتھ کیا کیا، میر جعفر، میر سعد، ایک ڈرتی ہیری، کون کون سے جو ہے خطاب جو ہیں ان کو جو ہے ان سے جو ہے نوازا نہیں کیا۔ ان کے اگر دوستوں کو آپ دیکھ لیں، جہانگیر ترین دیکھ لیں، علیم خان دیکھ لیں، تو ان کے خلاف بھی جو ہے یہ آدمی کھڑے ہوئے ہمارے کپتان، اور ایک بھی جو ہے کسی مہربانی کا شکریہ ادا نہیں کیا بلکہ ان کے ہی خلاف ہو گئے۔ اگر آپ دیکھیں کہ ان کے بڑے بڑے جو ہیں جو لیڈر تھے پہلے اور بڑے بڑے دوست تھے، ان کے جنازے میں بھی شرکت نہیں کی، تو یہ ایک مظہر تھے ایک ایسی چیز کا جو بڑی ہی جو ہے وہ ایک جو ہے انا کی تھی، ایک جو ہے غرور کی تھی، تو اس کا انجام آج کل جو ہے وہ بن رہا ہے اڈیالہ جیل میں، اور تاریخ میں بن رہا ہے کہ تاریخ ایک قبرستان ہوتی ہے، تو وہاں پر یہ پہنچ چکے ہیں۔ یہ خود ہی اپنی جو ہے آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کرو، ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی۔ تو بہت ساری باتیں ہیں کہی جا سکتی ہیں، لیکن یہ سیدھی ہیں اہدنا الصراط المستقیم۔ ایک تو یہ بات ہے کہ قرآن مجید یا اسلام کا جو لیبل ہے یا جو ہے وہ ایک جو ہے ٹچ جو ہے وہ بالکل نہیں ہونا چاہیے، تو یہ اس ایک لاجک کے تحت دے رہے ہیں کہ لوگوں کو کس طرح جو ہے بے وقوف بنایا جاتا ہے، استعمال کیا جاتا ہے، اور ہمارے جو ہیں عوام، ہمارے نوجوان اندھے عاشق بن جاتے ہیں۔ اگر عمران خان چاہتے تو یہ واقعی جو اندھے عاشق تھے ان کی امیدیں ضرور پوری ہوتی تھیں، ہو جانی چاہیے تھیں، لیکن ان کی جو ہے انا اور ان کی جو ہے وہ غرور وہ آڑے آ گیا، اور پھر اس کا انجام ظاہر ہے، آپ کو بھی پتہ ہے غرور کا سر نیچا ہوتا ہے، پرائیڈ ہے فال، تو اس کا انجام جو ہے وہ برا ہی ہوگا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں ہمارے ملک کے لیے یہ بڑی ہی خطرناک ہیں، اور ہمیشہ پاکستان کی سوچ اور فکر جو ہے ضرور جمہوری ہونی چاہیے، اور جمہوری قوتوں کو مضبوط کرنا چاہیے۔